आदाब नाजरीन, यूथ फोरम का और एक शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। मैं आपकी मेज़बान उर्वतुल उसका। नाजरीन, आज के दौर में स्टूडेंट्स के पास कई सारे ऑप्शंस हैं बट क्लैरिटी बहुत कम है, क्योंकि आज के दौर में स्टूडेंट्स को खाली अपनी दिलचस्पी और शौक का ख्याल नहीं रखना पड़ता, उन्हें कई सारे फैक्टर्स का ख्याल रखना पड़ता है जब वो अपने लिए करियर चुनते हैं, जब वो अपने लिए रास्ते चुनते हैं। वो फैक्टर्स चाहे फैमिली प्रेशर हो, वो फैक्टर्स चाहे सोसाइटल स्टैंडर्ड्स हो, वो इकोनॉमिक प्रेशर हो या फिर जॉब ट्रेंड्स हो। नाज़रीन, तो इस बीच हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, हमारे जो नौजवान हैं, वो अपने लिए किस तरीके से बेहतरीन रास्ता चुन सकते हैं, आइए उनसे ही पूछते हैं। नाज़रीन, आज के इस शुमारे के लिए जिस खास मौजू का हमने इंतखाब किया है वो है फ्रॉम कैंपस टू करियर, नेविगेटिंग हायर एजुकेशन ऑप्शंस। और इस खास मौजू पर बात करने के लिए जिन मेहमानान को हमने दावत दी है, आइए उनसे आपका तारुफ कराते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं हमारी आज की मेहमान खुसूस डॉक्टर फरहाना फयाज जी। आप एज असिस्टेंट प्रोफेसर इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी में अपने फराइज अंजाम दे रही है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। नाज़रीन, चूंकि मैंने हाल में ही जिक्र किया कि नौजवानों की आवाज़ आगे पहुंचाएंगे, तो हमने कुछ नौजवानों को, कुछ स्टूडेंट्स को दावत दी है, उनसे भी आपका तारुफ करा देते हैं। हमारे साथ मौजूद है स्नोबर जावेद जी। आप एक स्टूडेंट हैं और इसके साथ साथ आप एक सोशल एक्टिविस्ट भी है। हमारे साथ मौजूद हैं आबिया निसार जी, आप एक मास कम्युनिकेशन स्टूडेंट हैं। हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद साकिब जी, आप एक स्टूडेंट हैं, आप अभी कश्मीर यूनिवर्सिटी में ज़ेर तालीम हैं। हमारे साथ और एक दोस्त भी जुड़े हुए हैं, उनसे भी आपका तारुफ करा देते हैं। हमारे साथ मौजूद है मारूफ शफी जी। आपने हाल में IUST से अपनी तालीम भी हासिल की है और अभी ये एज PR काम कर रहे हैं एक कम्युनिकेशन कंसल्टेंसी में। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो बगैर देरी किए आज के इस प्रोग्राम का आगाज करते हैं और सीधे रुख करते हैं डॉक्टर फरहाना जी की ओर। उनसे जानेंगे, चूंकि काफ़ी सारी एक्सपर्टीज़ है, आपका इंट्रोडक्शन अगर मैं देना चाहती यहाँ पे तो वो कंप्लीट नहीं होता, बट एक आपका नज़रिया जानना चाहेंगे, चूंकि एज एन एकेडमिशियन, एज एन रिसर्चर आपसे जानना चाहेंगे कि जब हम करंट लैंडस्केप की बात करते हैं, खासकर एक इवॉल्विंग एजुकेशन सिस्टम की जब हम बात करते हैं, तो किस तरीके से आप देखती हैं जो एक करंट लैंडस्केप है हमारा ग्लोबली या पर्टिकुलरली अगर इंडिया की बात करें, खासकर क्योंकि हायर एजुकेशन की आज हम बात कर रहे हैं, तो हायर एजुकेशन का एक वो हमें ब्रॉडर ओवरव्यू दीजिए कि आपके हिसाब से कैसे देखती हैं आप इस इवॉल्विंग करंट लैंडस्केप को। First of all, thank you so much for inviting me. I feel truly honored to represent Islamic University of Science and Technology on this platform and to be a part of this important discussion that impacts our youth and our future. अब रही बात, हम डिस्कस कर रहे हैं अबाउट द इम्पैक्ट ऑफ दिस हायर एजुकेशन इन इंडिया एज वेल एज ग्लोबली। तो इसमें एक बहुत बड़ी ट्रांजिशन आई है, सिग्निफिकेंट ट्रांसफॉर्मेशन आ चुकी है। पहले लेट्स बिगिन विद इंडिया। हम इंडिया की बात करते हैं तो देयर इज अ शिफ्ट फ्रॉम ट्रेडिशनल कन्वेंशनल थियरी बेस्ड एजुकेशन जो पहले इंडिया में होती थी। नाउ इट हैज़ शिफ्टेड टू मोर प्रैक्टिकल, मोर फ्लेक्सिबल एंड मल्टी डिसिप्लिनरी बेस्ड एजुकेशन, especially with the implementation of NEP 2020. अब हम बात करेंगे NEP 2020 की। ये जो पॉलिसी है ये एनकरेज करती है टुवर्ड्स क्रिटिकल थिंकिंग, टुवर्ड्स द क्रिएटिविटी, और वी कैन से इट हैज़ इंट्रोड्यूस द वोकेशनल ट्रेनिंग जो बहुत इम्पॉर्टेंट है पर्टिकुलरली फॉर आवर यूथ। अगर हम जम्मू एंड कश्मीर की बात करें या ओवरऑल इंडिया की बात करें तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। As someone who has come from Islamic University of Science and Technology, I feel proud to say that our university is actively contributing to this evolving change in higher education, and the students are they have become more skill oriented in addition to the academic learning. अब ग्लोबली बात करते हैं तो ग्लोबली भी सिमिलर ट्रेंड फॉलो हो रही है इस चीज़ में। तो क्या हो रहा है कि एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस जो है दीज आर फोकसिंग मोर ऑन टेक्नोलॉजी बेस्ड और इंटरडिसिप्लिनरी बेस्ड और प्रैक्टिकल लर्निंग एंड स्किल बेस्ड कोर्सेज। ग्लोबली भी ये हो रहा है, जिसकी वजह से जो स्टूडेंट्स है they are becoming job ready because they possess the skills. So once they graduate from the institutions, they are job ready. So this is very important if we talk about the higher education changes
So these changes have been incorporated in India as well as globally. That means the incorporation or the changes in this higher education, this is very prominent, and this has made higher education possible in remote areas. Agar hum baat kare about online education ki, ya we have hybrid education or digital educational platform, iski wajah se kya hua hai ki agar far flung areas mein jo students hai, they were not accessible to education. Nowadays they are accessible to education, and they can be as much educated as the people from the more urban areas. So this change has been incorporated in higher education, I can see, and this is continuing. थैंक्स फॉर योर वैल्यूबल इंसाइट्स. और भी चीज़ें हैं जो मेरे जहन में हैं, स्टूडेंट्स के जहन में भी होंगी, आपसे पूछेंगे ज़रूर. बट उससे पहले स्टूडेंट्स का भी एक पर्सपेक्टिव, इनके भी सवाल, इनके भी तबसरात हम लेना चाहेंगे, चूँकि हमारे साथ यहाँ पर स्नोबर मौजूद हैं. स्नोबर, आपसे जानना चाहेंगे, चूँकि जब हम बात करते हैं करियर काउंसलिंग की, जब हम ऑप्शंस की बात करते हैं, चूँकि मैंने आगाज़ में ही जिक्र किया कि ऑप्शंस तो कई सारे हैं, ये चीज़ हम डिनाई नहीं कर सकते हैं. जिस तरीके से मैम ने भी कहा कि बहुत सारी चीज़ें हैं इम्प्लीमेंट हो रही है, बट उसमें सबसे अहम रोल ये भी होता है कि कभी कभी स्टूडेंट्स अपने लिए जो है रास्ता नहीं चुन पाते हैं. वहाँ पर करियर काउंसलिंग का या मेंटरशिप का एक अहम रोल है. आपके नज़रिए से, स्टूडेंट के नज़रिए से हम जानना चाहेंगे कि आपके लिए क्या लगता है, पर्सनली भी, स्टूडेंट के लिहाज से भी, एक रिप्रेजेंट अगर आप करेंगे आप आज की यूथ को, तो किस हिसाब से जो मेंटरशिप है वो क्या किरदार जो है वो अदा करती है? ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन, एंड आई एम फीलिंग सो मच ऑनर्ड एंड थैंकफुल कि मुझे इस टॉपिक पे बातचीत करने का मौका मिला. तो जैसे हम जानते हैं कि मेंटरशिप हमें बचपन से ही सिखाया जाता है कि टीचर एक रहबर होता है, एक गाइड, एक रहबर होता है जो हमारी तालीम में एक अहम रोल अदा करता है और हमें सही डायरेक्शंस दिखाता है. तो जैसे कि मेंटरशिप और नेटवर्किंग की हम बात करेंगे, तो दीज आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्टर्स हम कह सकते हैं जो हमें अपनी करियर काउंसलिंग जर्नी में या फिर हमारी हायर एजुकेशन जर्नी में हेल्प कर सकते हैं. अब नेटवर्किंग के बारे में मैं थोड़ा सा यहाँ पे जिक्र करना चाहूँगी. जो नेटवर्किंग है, मतलब जितनी ज़्यादा हमारी नेटवर्क कनेक्टिविटी होंगी उतना ज़्यादा हमारा कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा और उतनी ज़्यादा जो हमारे यूथ है उनके लिए वर्क अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होंगी. उनके लिए जो है, जो भी उनके फील्ड्स में, जिस भी फील्ड में वो जाना चाहते हैं, उनके लिए डोर्स ओपन हो सकते हैं. एज एन इंटर्न वो वहाँ पे काम करना चाहेंगे या फिर कुछ भी, किसी भी फील्ड के रिलेटेड वो वहाँ पे जा सकते हैं. दूसरी बात जो है, हम कह सकते हैं कि उनकी प्रोफेशनल और पर्सनल ग्रोथ भी वहाँ पे हो सकती है, क्योंकि जितने ज़्यादा वहाँ पे ऑब्वियसली हमें एक्सपर्ट्स मिलते हैं जो अपने इंसाइट्स शेयर करते हैं, जो जितने भी हम लिंक्डइन देखें, हम इंस्टाग्राम देखें, तो वहाँ पे क्लियरली सोशल मीडिया भरा हुआ होता है जहाँ पे वो अपने जो है स्ट्रैटेजीज शेयर करते हैं जिनसे जो है हमारे जितने भी यूथ है उनको फ़ायदा मिल सकता है. और सेकेंड थिंग हम बात करेंगे मेंटरशिप की. तो मेंटरशिप, जैसे अभी मैंने बोला कि मेंटरशिप ज़रूरी है, गाइड बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि गाइड जो होता है वो अपने एक्सपीरियंस से शेयर करता है उनसे क्या मिस्टेक्स हुई है, क्या चीज़ें करनी चाहिए, क्या चीज़ें नहीं करनी चाहिए. और जिस बच्चे को कहते हैं ना कि बच्चा बहुत ज़्यादा जब भी वो ये कंफ्यूज होता है, एक उस स्टेज पे पहुंच जाता है, वो कंफ्यूज होता है. कोई बच्चा ऐसा होता है कि उसको नहीं पता होता है कि मतलब आगे करना क्या है, हमारे फ्यूचर में करना क्या है, मतलब व्हाट विल बी बेनिफिशियल फॉर देम, और उनको किस फील्ड में जाना चाहिए. तो एक गाइड जो होता है वो उनमें वो नोटिस करता है, उनमें वो स्किल्स नोटिस करता है कि उनको किस फील्ड में जाना चाहिए. और सेकेंड थिंग, जो गाइड होता है, जो उनका मेंटर होता है, वो अपने मेंटीज के लिए जो है उन्हीं के हिसाब से जो उनमें वो स्किल्स खोजता है और उनको इन्हांस करता है, उस स्किल को डेवलप करता है उनमें से. और इस हिसाब से जो है मेंटरशिप मुझे लगता है बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है. और यहाँ पे जो है एक न सिर्फ वो अपने लिए जो है नॉलेज गेन करते हैं, बट वो अपने लिए एक सपोर्ट सिस्टम बिल्ड करते हैं. तो इससे क्या होता है कि उससे हमें ये पता चलता है कि हायर एजुकेशन से तो हम नॉलेज गेन करते हैं, लेकिन थ्रू मेंटरशिप एंड थ्रू कनेक्टिविटी एंड नेटवर्किंग हमें यहाँ पे ये चीज़ जानने को मिलती है कि हमें वो नॉलेज कहाँ पे अप्लाई करनी है और हमें उस नॉलेज को कहाँ पे, व्हेन टू वेयर अप्लाई इट. सो दिस इज द मेन. मुझे लगता है एक खूब पॉइंट आपने यहाँ पे कहा, क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है, जिस तरीके से आपने कहा कि कैसे इन ऑनलाइन टूल्स को हम इस्तेमाल कर सकते हैं नेटवर्किंग के लिए. और ज़रूरी नहीं कि मेंटोर हमारा जो हो वो हमारे सामने बैठा हो, हम किसी से भी मेंटरशिप हासिल कर सकते हैं जो हमारा पोटेंशियल जानता हो. और कभी कभी ऐसा भी होता है कि हम अपना पोटेंशियल नहीं जान पाते, हमें ये भी नहीं पता होती हमें क्या कैपेबिलिटीज़ हैं, बट जो हमारे पेरेंट्स होते हैं, हमारे टीचर्स होते हैं या जो मेंटर्स होते हैं उनको पता चलती हैं. तो ओबियसली उससे जो हमारे करियर बिल्डिंग ऑप्शंस हैं वो और ज़्यादा बढ़ जाते हैं.
تو یہاں پر جہاں ہم نے ایجوکیشن کے ریلیٹڈ بات کی, ہم نے مینٹرشپ کے ریلیٹڈ بات کی, ابھی جیسے ڈاکٹر فرحانہ جی نے بھی ذکر کیا انٹر ڈسپلنری کورسز کا, چاہے NEP کے ذریعے ہو یا چاہے ایک اسکل بیسڈ ٹریننگ ہو انٹر ڈسپلنری کورس کے ذریعے, آپ کے حساب سے جاننا چاہیں گے, ایک پازیٹیو اور ایک آنیسٹ ریویو آپ سے لینا چاہیں گے. آپ کو لگتا ہے یہ جو مطلب ایک جو رائز ہے آف انٹر ڈسپلنری کورسز, تو از اٹ ریئلی ہیلپنگ ان کریئر بلڈنگ؟ First of all, hello everyone and good afternoon, and it's really pleasure to be here today. So thank you for having me. Coming to your question, I really believe that interdisciplinary courses have a very positive change in education today, because these courses combine different fields of knowledge. Like if we see media with business, technology with healthcare, or environmental studies with law. So it makes learning even more practical and relevant in real world problems. And of course it really helps in building a career, because in industries today people look for more different sectors and areas where they can work, and obviously in industries they look for more diverse skills in people. So I truly believe, yeah, interdisciplinary courses are very important if we study them. اوکے, بہت خوب. ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ جب ہمارے جو پارٹیسپینٹس ہیں, خاص کر ہمارے جو یوتھ ہیں, ان کے پرسپیکٹیو سامنے آتے ہیں. چونکہ اپنے انٹر ڈسپلنری کورسز کے بارے میں بات کی, ایک چیز یہ بھی ہوتی ہے کہ جب ہم کوئی راستہ اپنے لیے چن بھی لیتے ہیں, جو ہمیں پتہ ہوتی ہے کہ شاید اس میں ہمارا پیشن ہے, شاید اس میں ہم اچھا کر سکتے ہیں, پھر ہمیں پتہ چلتی ہے نہیں, ہم اس میں اچھے نہیں تھے, ہم یہ اچھا نہیں کر رہے, تو کافی کم اسپیس ملتی ہے ہمیں کہ ہم سوئچ کریں, ہم اپنے کریئر آپشن میں یہ نہ کریں, ہم ٹرائی کر کے سیکھ جائیں, کیونکہ ضروری نہیں ہے کہ جو ہم نے اپنے لیے فیصلے چنے ہو وہ صحیح ہو. آپ سے جاننا چاہیں گے ثاقب, آپ کے ساتھ ایسا کبھی ہوا ہے, یا کبھی آپ نے سوچا کہ جو آپ کا کورس ہے, جو آپ کا انسٹیٹیوشن ہے, آپ وہ چینج کرے, یا ایک وہ گیپ آپ لے, کیونکہ کبھی کبھی برن آؤٹ بھی ہو جاتا ہے جب ڈگریوں پہ ڈگری آپ کر رہے ہیں اینڈ آپ کو وہ اسپیس نہیں ملتی ہے اپنے لیے. تو آپ کا کیا نظریہ ہے, اور اگر آپ کے ساتھ ایسا نہیں, آپ آس پاس آپ نے ایسا کچھ دیکھا ہو کہ جہاں پہ ان کو پتہ چلی ہو کہ ہم اس میں اچھے نہیں ہیں, پھر سوئچ کیا تو وہاں پہ وہ اچھا کر رہے ہیں؟ السلام علیکم, تھینک یو فار انوائٹنگ می. تو آپ نے صحیح بولا, لائک ہم کبھی ایسا کوئی کورس لے لیتے, پھر مڈ کورس میں یا اسٹارٹنگ میں, ایون اینڈ پہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ کورس کے لیے شاید ہم صحیح نہیں تھے, یا تو یہ کورس کو آگے اسکوپ ایسا نہیں ہے. سیم ہیپن ود می. میں کیونکہ اسٹارٹنگ میں نان میڈیکل اسٹوڈنٹ تھا, تو آبویسلی بی ٹیک کے لیے جا رہا تھا. دین JEE کے بعد آئی تھاٹ کہ نہیں, آئی شوڈ سوئچ, تو آئی سوئچ ٹو اکانومکس گریجویشن, اور اس کے دوران ہی مجھے لگا نہیں, اس میں بھی آگے کوئی اسکوپ نہیں ہے. تو سائملٹینیسلی آئی اسٹارٹیڈ پریپیئرنگ فار کمپٹیٹیو ایگزامینیشن, سول سروسز اینڈ آل. تو گریجویشن کے بعد میرا جامعہ ملیہ اسلامیہ میں ماسٹرز کے لیے ایڈمیشن ہو گیا تھا. تو وائل آئی واز دیر ان دا فرسٹ سیمسٹر, وہاں پہ بھی مجھے سیم یہی لگا کہ آگے تو اسکوپ ہے نہیں, ماسٹرز کر کے کیا کروں گا. تو آئی ڈراپڈ آؤٹ فرام دیئر آلسو. تو میں واپس آ گیا, اور یہاں پہ میں نے 1 سال کا گیپ لے لیا, اور تھوڑا زیادہ فوکس کر کے میں نے کمپٹیٹیو ایگزامینیشنز کی تیاری اسٹارٹ کی. بٹ دین وہاں سے تھوڑا سا ڈیلیز اینڈ آل, آئی واز لائک او مائی گاڈ, اب تو میں گریجویٹ ہوں لیکن 1 سال چلا گیا. تو واپس سے میں نے کشمیر یونیورسٹی میں اپلائی کیا فار ماسٹرز. تو یو کین سی کہ یہ اپس اینڈ ڈاؤنز رہتے, اور سب کا فیکٹر ایک ہی تھا کہ جہاں میں جا رہا ہوں کیا آگے اسکوپ ہے یا نہیں ہے. تو وٹ آئی سو کہ آگے جو ہماری انڈسٹریز ہے, ہماری جو اکانومی ہے, اس میں ایبزارپشن کیپیسٹی نہیں ہے. جو اسکل ہمارے پاس آ رہی ہے تھرو ہائر ایجوکیشن, آئی ول بی اسپیسیفک ٹو دیٹ, وہ اسکل پھر آگے ریکوائرڈ نہیں رہتی. تو ہمیں بہت زیادہ سوچ سمجھ کے یہ لینا پڑتا ہے کہ میں کیا لے رہا ہوں ہائر ایجوکیشن میں, سو دیٹ میں آگے ایکسیپٹیبل ہوں کسی کورس, کسی جاب اور کسی اور چیز کے لیے. سو آئی ول اسٹاپ ہیئر, آئی ول سی any other supplementary question arises. Although I think you ask about unconventional things. تو کشمیر میں موسٹلی ایسا رہتا ہے کہ جو کنونشنلی نیٹ اینڈ JEE, ڈاکٹر اینڈ انجینئر, رائٹ, اس کے بغیر سوچنا تھوڑا سا ڈفرینٹ رہتا ہے سوسائٹی کے لیے ایکسیپٹ کرنا. تو جب کنونشنل چیزیں بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہے, تو انکنونشنل یو ول سی, مائی بردر ول سے دیٹ اف ہی از ان PR there is no scope in Kashmir, so he has to leave Kashmir and he has to go out. That's what happens. آپ نے یہاں ایک امپورٹنٹ فیکٹر کی بات کی, اسکوپ, کیونکہ ہم جب پڑھتے بھی ہیں تو آج کل کی ابھی بچہ چھوٹا بھی ہے, ابھی جاب میں نہیں جانا, کہ مور اسپیسیفکلی پڑھائی کی طرف دھیان نہیں کہ آگے اس کا اسکوپ ہے کہ نہیں ہے, آپ یہ جاب ہے کہ نہیں ہے. معروف ہے ہمارے ساتھ, چونکہ ریسنٹلی ان کا ماسٹرز بھی کمپلیٹ ہوا, ابھی ایز PR اسپیشلسٹ یہ کام کر رہا ہے. معروف, آپ ہمیں بتائیے گا کہ چونکہ ہم نے اسکوپ فیکٹر کی یہاں پر ذکر ہوا, بٹ کچھ اور بھی فیکٹرس ہوتے ہیں. جی, تو آپ مجھے بتائیے کہ جب آج کا نوجوان اپنے لیے کچھ چنتا ہے تو کیا کیا فیکٹرز ہیں جو اس کو انفلوئنس کرتے ہیں وہ ڈیسیجن لینے کے لیے؟ کیا وہ جاب ٹرینڈز ہیں, کیا وہ اکنامک پریشر ہے, فائنینشیل اسٹیبلٹی ہے, یا کچھ اور؟
So, Assalamu alaikum everyone, and सबसे पहले thank you so much for having a platform where we all can raise our voices, especially on topics like these. तो अगर मैं आपके क्वेश्चन के रिलेटेड बात करूं, हमेशा हर एक ट्रेंड में जो है फैमिली प्रेशर, इकोनॉमिक प्रेशर, जॉब ट्रेंड्स, ये हर जगह हर किसी के सामने आते हैं. अगर मैं अपनी बात करूं तो जब मुझे इस फील्ड में आना था, आई हैव डन माय बैचलर्स इन जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन. उसके बाद आई थॉट टू डू माय मास्टर्स इन इंटरनेशनल रिलेशंस, व्हिच इज कंप्लीटली डिफरेंट. हर किसी ने मुझे कहा इंटरनेशनल रिलेशंस का कश्मीर में क्या स्कोप है, इंटरनेशनल रिलेशंस का इंडिया में क्या स्कोप है. लेकिन अगर इस चीज़ का स्कोप नहीं होता तो ये चीज़ होती ही नहीं. अगर हम ये चीज़ सोचने बैठेंगे कि इस चीज़ में जॉब नहीं है, इस चीज़ में वो नहीं है, तो उसमें जॉब आगे बनेगी कैसे. दूसरी बात रही कि फैमिली प्रेशर कैसे रहता है, इकोनॉमिक प्रेशर कैसे रहता है. तो ये सब चीज़ें जो है ये स्टार्ट होती है फ्रॉम आर एलिमेंट्री लेवल. जब हम स्कूल से होते हैं तभी दिमाग में होता है कि अगर आप जॉब करोगे तो वो चीज़ करना जिसमें पैसे हो. लेकिन कोई ये बात नहीं कहता कि जिसमें आपका इंटरेस्ट हो, जिसमें आपकी खुद की मर्जी हो. क्योंकि जितने भी मेरे सारे फ्रेंड्स हैं, दे हैव रन अवे फॉर द और थिंग. मारूफ कहते हैं कि जब हम अपने काम से प्यार करते हैं ना तो इवेंचुअली यू बिगिन टू लव योरसेल्फ. डेफिनेटली. एंड ऑल्सो इफ यू टॉक अबाउट दिस थिंग दैट यू हैव मेंशन्ड, आजकल मेंटल हेल्थ काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है. मेंटल हेल्थ हमेशा से इंपॉर्टेंट थी, लेकिन तवज्जो उसको अब दी जा रही है. तो अगर हम अपने काम से प्यार कर पाएंगे तभी हम अपने आप से प्यार कर पाएंगे. तो हमारे लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम अपने पैशन को देखें रादर देन हैविंग दीज काइंड ऑफ थिंग्स. ऑफ कोर्स मनी मैटर्स, बट इसका मतलब ये नहीं है कि हम अपने आप को एक रैट रेस में पीछे भगा और दें. हमारे जो डिसीजंस हैं उनका वो डिसाइडिंग फैक्टर ही पैसा हो. जी, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है. क्योंकि हर किसी के दिमाग में यही होता है. अगर मेरे रिश्तेदार भी अभी मुझसे पूछते हैं आप करते क्या हो, वो पहले ये सवाल पूछेंगे तनख्वाह कूता छुई. वो ये नहीं पूछेंगे कि आपको काम में सेटिस्फैक्शन है या नहीं. सो दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग दैट वी शुड फोकस ऑन. एंड आई पर्टिकुलरली बिलीव कि हमें अपने पैशन को पहले फॉलो करना चाहिए. पैसे आते रहें. एंड या वी हैव एग्जांपल्स लाइक यू कि मास्टर्स किया हुआ है आईआर में या बैचलर्स किया हुआ है, तो समहाउ यू फाउंड अ लिंक कि किस तरीके से मैं अपना जो डिग्री है, अपने जो स्किल्स हैं वो यूज करूं. एज एन पीआर आप अभी काम कर रहे हैं. वी होप कि अच्छी अपॉर्चुनिटीज और आपके सामने खुले. आपने यहाँ पे पैशन का जिक्र किया, चूंकि हम सब में कुछ ना कुछ पैशन होता है. एज अ स्टूडेंट अगर मैं सबसे पूछूं तो सबके कुछ ना कुछ पैशंस तो होते हैं, बट एज एन एक्सपर्ट आपसे हम जानना चाहेंगे, मेरा भी ये सवाल है और इन सब का भी ऑब्वियसली ये सवाल होगा चूंकि पैशन की बात है. बट जब हम प्रैक्टिकल लाइफ में आते हैं, जब हम रियल वर्ल्ड में, तो कभी ना कभी कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है सर्टेन फैक्टर्स में, क्योंकि बहुत फैक्टर्स होते हैं. तो आपसे जानना चाहेंगे एज एन मेंटोर, आप हमें गाइड कीजिए कि किस तरीके से हम अपने जो स्किल्स हैं या हम हमारा जो पर्टिकुलरली पैशन है उसको प्रैक्टिकल लाइफ में किस तरीके से बैलेंस कर सकते हैं अपना प्रोफेशन चूज करने के टाइम पे. ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है. तो इसका एक सिंगल आंसर नहीं है. मतलब आई कांट से कि पैशन इज यू शुड प्रेफर पैशन ओवर प्रैक्टिकलिटी. बट इसमें हमें देखना है, सपोज एज अ स्टूडेंट यू नीड टू आस्क योर सेल्फ व्हाट आर योर इंटरेस्ट्स. आप किस चीज़ में इंटरेस्टेड है, वेदर यू आर इंटरेस्टेड इन आर्ट्स, साइंस, टेक्नोलॉजी, और यू आर इंटरेस्टेड इन बिजनेस. सो दैट इज पैशन, दैट्स योर पैशन. अब रही बात प्रैक्टिकलिटी की, सॉरी, तो अब हमें देखना है कि मार्केट में करंट ट्रेंड क्या है, what industry, what world demands. These are two things. First is it's finding the intersection of what you love, what you are good at, and what world actually needs. So आपको देखना है, practicality means you have to see what the world demands, what is the current industry need, which industries are rapidly developing. वो हमें देखना है, that is more towards the practical. Suppose हम बात करें इस टाइम पे AI की, artificial intelligence. So it is in growing state and it will grow for some time. So हमें प्रैक्टिकलिटी प्लस पैशन ढूंढना है, ना कि हम सिर्फ एक को फोकस करें. अगर हम सिर्फ अपने पैशन को फोकस करें, हम अब एक चीज कर सकते हैं, वी कैन ब्लेंड दीज टू. ठीक है, वी कैन पैरेलली गो विद आवर पैशन एज वेल एज द प्रैक्टिकलिटी. मैंने आपको पहले भी कहा कि हमारे पास पार्ट टाइम एजुकेशन है या ऑनलाइन कोर्सेज है, तो वी कैन एजुकेट आवरसेल्व्स विद पार्ट टाइम एजुकेशन, online or digital educational platform, plus we can pursue passion as well. We have to go to interdisciplinary type of learning. We don't have to stick to one particular learning. In that way we'll enjoy, we'll pursue our passion as well as will be more practical and we'll earn as well. We will not stop ourselves.
اور مجھے لگتا ہے کہ جو ہمارا پیشن ہو اس کے اراؤنڈ اگر ہم اسکلز ڈیولپ کریں تو اوبیسلی ہماری پلیسمنٹ کہیں نہ کہیں پہ تو ہو جائے گی. اور ان کیس اگر نہیں ہو پاتی ہے تو ہم اپنے پیشن کو کیری کر سکتے ہیں, ہم پارٹ ٹائم وہ کر سکتے ہیں اینڈ فل ٹائم ہم کچھ اپنے پروفیشن میں کر سکتے ہیں. اوبیسلی بہت ساری چیزیں ہیں, یہ بھی نہیں کہ ہم اپنا پیشن ہی چھوڑ دیں. جیسے آپ نے کہا کہ ایک پریکٹیکل وے میں جو آپ نے سولوشن دیا, امید ہے کہ ہم سب اس کو اچھے سے یوز کر پائے. یہاں پر ہم جاننا چاہیں گے کہ چونکہ ہم یہاں کریئر بیلڈنگ کی بات کرتے ہیں, کریئر فوکسڈ ٹریننگز کی بات کر رہے ہیں, آپ نے حال میں سوشل میڈیا کا ذکر کیا تھا, آن لائن ٹولز کا ذکر کیا تھا. آپ سے جاننا چاہیں گے آپ پرٹیکولرلی, کیونکہ ایمرجنگ ٹرینڈز ہم نے کہا کہ ایمرجنگ ٹرینڈز دیکھنے ہیں, میم نے ذکر کیا, تو کس طریقے سے کہاں سے یہ ایمرجنگ ٹرینڈز دیکھے, کہاں سے یہ جاب مارکیٹ کی چیزیں دیکھے کہ کیا چل رہا ہے, کیا ٹرینڈ ہے, آپ پرٹیکولرلی کیا یوز کرتی ہیں, کس طریقے سے؟ دیکھیے, اپڈیٹڈ رہنا ایمرجنگ فیلڈس میں بہت ہی زیادہ ضروری ہے ہماری پروفیشنل اور پرسنل گروتھ کے لیے. جیسے کہ بہت سارے ایسے پلیٹ فارمز ہیں, جیسے کہ ابھی میم نے بھی اے آئی کا ذکر کیا, تو ایسے بہت سارے انٹرنیٹ پہ ہمیں پلیٹ فارمز ملیں گے جہاں پہ ہم اپنے آپ کو وی کین انرول آور سیلز اینڈ ہم کورس لے سکتے ہیں. جیسے اے آئی ہے, سائبر سیکیورٹی ہے, مطلب بہت سارے ایسے ڈفرینٹ پلیٹ فارمز ہیں. تو دوسری بات, اگر ہمیں ایمرجنگ فیلڈس میں اپڈیٹڈ رہنا ہے تو ہمیں جتنے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں بہت سارے انڈسٹریز کے جو ہے ایکسپرٹس ہے, یا پھر بزنس مینز ہے, یا پھر کسی بھی ہم فیلڈ کی بات کریں گے تو وہاں پہ جو ایکسپرٹس ہوتے ہیں ان کو ہم سوشل میڈیا پہ فالو کر سکتے ہیں, لنکڈ ان پہ فالو کر سکتے ہیں, ان کے اسٹریٹجک پلانس بھی دیکھ سکتے ہیں, اور وہاں پہ بھی ہم لاٹ مور یہ جو ہے کلیکٹ کر سکتے ہیں. تو دوسری بات ہم یہاں پہ ذکر کرنا چاہیں گے, ہمیں بہت ساری چیزیں لنکڈ ان پہ ہی, فار ایگزامپل ابھی یہاں پہ ہم بہت سارے ڈفرینٹ فیلڈ سے ہیں, تو اگر کوئی جرنلزم کرتا ہے تو ہم لنکڈ ان پہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے لیے ورک اپارچونیٹیز کیا ہے, تو ہمیں وہاں پہ کنیکٹیوٹی ملتی ہے, ہمیں وہاں پہ ایک کہتے ہیں نا, ابھی بھی میں نے ذکر کیا کہ ہمیں وہاں پہ ایک نیٹ ورکنگ ملتی ہے, نیٹ ورک جو ہے وہ بیلڈ ہوتا ہے. تو اس وجہ سے بھی جو ہے ہم آرام سے یہ چیزیں کر سکتے ہیں اور ہمیں جو ہے مل سکتی ہے. چونکہ یہاں پر سنوبر آپ نے آن لائن کورسز کا ذکر کیا, اس پہ اور تفصیلاً جاننا چاہیں گے. ابھی کو میں پوچھنا چاہوں گی کہ آپ ہمیں بتائیے کہ جہاں تک آن لائن کورسز کا تعلق ہے, گھر بیٹھے کوئی بھی کورس کر سکتے ہیں, اور اسپیسیفکلی جو ہمارے ٹریڈیشنل کورسز ہوتے تھے وہ نہیں, بلکہ اسکل بیسڈ ٹریننگ ہے, بلکہ آن لائن سرٹیفکیٹس یا آن لائن کورسز میں تو بہت ویرائٹی آف چیزیں ہمیں ملتی ہیں جہاں پر ہم اپنے اسکلز ڈیولپ کر سکیں. بٹ آپ سے جاننا چاہیں گے کہ جو ہماری ریلیونٹ جو ہماری ٹریڈیشنل ڈگریز ہیں, جو ہمارے ٹریڈیشنل کورسز ہیں, ان کی ریلیونس کہیں ختم تو نہیں ہو رہی ہے. آپ بتائیے کہ کس حساب سے آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو ٹرینڈ ہے آن لائن کورسز کا. So I personally believe that traditional degrees still hold much more importance in today's generation. Like ہم لوگ کالج جا رہے ہیں, ہم صرف پڑھ نہیں رہے, ہم صرف کلاسز نہیں لے رہے, but it's also about building new connections, building friendships and meeting new different kinds of people. Because جب ہم نئے لوگوں سے ملتے ہیں, طرح طرح کے لوگوں سے ملتے ہیں, they have very different opinions, they have different perspectives about everything. So that's very important for building our thinking critically, thinking new perspectives. Whereas if we see online courses and skill-based certifications, it may be good, maybe it will offer flexibility options, but it will also lack human connection. It will also lack campus experience. Like ہم کالج جا رہے تو ہمیں ایک نیو ایکسپیرینس مل رہا ہے, لیکن ہمیں آن لائن کورس میں وہ ایکسپیرینس شاید نہیں مل سکتا ہے. So I personally believe that traditional degree still holds much more importance as it develops our overall personality and communication skills. ٹھیک, یہاں پر میرے ذہن میں اور ایک سوال آ رہا ہے. ثاقب, آپ سے پوچھنا چاہوں گی میں یہ سوال. آپ بتائیے گا, کیونکہ آپ نے خود بھی کہا کہ میں کئی سارے کمپٹیٹیو ایگزامس کے لیے بھی پریپیئر کر رہا ہوں. ہم ہائر ایجوکیشن کی بات کریں, ایک آپشن ہمارے پاس یہ بھی رہتا ہے کہ ہم پروفیشنل کورسز میں جائیں, یا اسپیسیفکلی اگر ہم جاب کرنا چاہتے ہیں تو ایسے کمپٹیٹیو ایگزامس کے لیے ہم پریپیئر کریں ساتھ میں. تو آپ سے جاننا چاہیں گے کہ کیسے ایک اسٹرگل رہتی ہے, یا کس طریقے سے نیویگیٹ کر سکتے ہیں کہ آپ یہاں سے کوئی کورس لے رہے ہیں. بیکاز فار ایگزامپل نیٹ والوں کو آپ دیکھ لیجیے کہ نیٹ کر رہے ہیں, بٹ بیک اپ کے لیے وہ گریجویشن کی ایڈمیشن لے رہے ہیں. آپ فار ایگزامپل گریجویشن کا یہاں سے کر رہے ہیں, بٹ ساتھ میں آپ UPSC یا کسی اور کے لیے پریپیئر کر رہے تھے. تو ہاؤ کین یو بیلنس بٹوین دی ٹو تھنگس while preparing for competitive exams like UPSC? Good. So when we see جب ہم ایک ٹریڈیشنل نارمل ڈگری چلا رہے ہوتے ہیں, سائڈ میں ہمیں بیلنس کرنا ہوتا ہے with some competitive exam, تو ہمیں بس ٹائم مینجمنٹ اچھے سے آنا چاہیے, پلس سبجیکٹ چوائسیز. Thanks to NEP, now we can choose those electives. So we can choose those electives after every 2 semesters,
in such a way that وہ ہمیں سپلیمنٹ کرے, ہماری جو کمپٹیٹیو ایگزام کی جو سلیبس ہوتا ہے اس کو وہ سپلیمنٹ کرے وہاں سے. تو دیٹس ہاؤ وی کین لائک مینیج اور ٹائم اینڈ ہم کم ٹائم میں زیادہ فروٹفل اسٹڈیز لے پائے. آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ ایک کمپٹیٹیو ایگزام کی تیاری کرنا اسٹارٹ کرنا مطلب ہوتا ہے کہ وی ریچ ٹو دا کنکلوژن, بٹ جو وہ سلیبس ہوتا ہے اوور آل وہ اچھا پرسپیکٹیو دیتا ہے, اچھا ایکسپیرینس دیتا ہے, اور کمپٹیشن میں بیٹھنا آپ کو ایک وہ نا کلیئر پکچر دیتا ہے ویئر وی اسٹینڈ وین اٹ کمز ٹو دیز ایگزامز. ایگزیکٹلی, یس. اینڈ اسٹل آئی ووڈ لائک ٹو سیکنڈ دا تھاٹ دیٹ شی سیڈ کہ جو ٹریڈیشنل ڈگریز ہیں انہوں نے اپنی ریلیونس چھوڑی نہیں ہے, بیکاز جب ہم آن لائن ایجوکیشن کی بھی بات کریں گے وہاں پہ دیکھیں گے جو کورسز اویلیبل ہوتے ہیں وہ موسٹلی وہی کورسز ہوتے ہیں جو وہاں سے بھی ٹرینڈ میں رہتے ہیں, which should not always be true, because see if you I would like to end with this last thing. جب کوئی چیز ٹرینڈ میں رہتی ہے what basically is happening that وہی کورسز سیل کیے جاتے ہیں so that وہی کورسز لوگ لے and you eventually get more labor force in that skill. So more labor force eventually means less wage rates. تو اگر آپ ٹرینڈ کے پیچھے بھی جا رہے ہو you should expect کہ شاید ویجز کم ملے. So it's always not always, it's sometimes good to go against the trend also. So I would like to say کہ جہاں پہ بھی اچھا لگے وہاں پہ you should go. Thank you. شکریہ آپ کا آپ کے انسائٹس دینے کے لیے. چونکہ وقت کی بھی قلت ہے اور بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ سے جاننا چاہیں گے, تو آخر میں آپ سے یہ سوال رہے گا کہ اوور آل اگر ہمارے آڈینس کو ہمیں آپ ایک صلاح دینا چاہیے, میسیج دینا چاہیے, کچھ مشورہ دینا چاہیے تو وہ کیا ہوگا, خاص کر ہائر ایجوکیشن کی بات جب کرے کہ کیسے ہم آپشن اپنے لیے آپٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو فار آسکنگ دس کوشچن. تو اگر آپ ہائر ایجوکیشن کی بات کرنا چاہیں تو یو آر آسکنگ پرٹیکولرلی اباؤٹ ہائر ایجوکیشن, دیٹ مینس یو آر انٹرسٹڈ ان ہائر ایجوکیشن. تو یہاں پہ بات آتی ہے وی ہیو ٹو تھنک اباؤٹ اور فائنینشیل اسٹیبلٹی ایز ویل. سو وی شوڈ بیلنس بٹوین دا ایجوکیشنل اینڈ فائنینشیل اسٹیبلٹی. دیٹ مینس وی شوڈ تھنک اباؤٹ دا فنڈنگ. ٹھیک ہے, we should prepare ourselves according to the institution. Suppose you want to get admission in higher education in a particular institution, so you have to prepare for the institutional entrance examinations, right? So suppose there are 10 seats in Kashmir University or 10 seats are occupied and 100 participants hai. 90 participants they failed in the entrance examination, but they still can go for the higher education. They don't have to feel disappointed. They don't have to settle for the less. They don't have to change their passion. They can still pursue higher education in different institutions, even if they need to go outside the state, outside the country. I think my suggestion is that they should go beyond that. Plus they should search for different funding agencies. In India we have different funding agencies, like we have Department of Science and Technology, we have CSIR, and globally as well we have Fulbright scholarship and many such scholarships. So if we think about these things, so we can pursue our passion. We will not limit ourselves to a particular region. Like yahan pe maine dekha bahut sare students jo hai they are saying that ہمارا یہاں نہیں ہوا اس پرٹیکولر یونیورسٹی میں, تو اب ہم اپنا پروفیشن ہی چینج کر رہے ہیں. وی آر ناٹ گوئنگ فار ہائر ایجوکیشن. سو دیٹ از مائی سجیشن دیٹ ڈونٹ سیٹل فار لیس. تھنک بیونڈ دا ریجن, تھنک بیونڈ یور امیجنیشن. تھینک یو سو مچ فار یور ویلیبل انسائٹس. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ سب اسٹوڈنٹس کا, سب نوجوانوں کا, کہ آپ نے بھی اپنے پرسپیکٹیوز ہمارے سامنے رکھے. ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے. ہمیں امید ہے کہ ہم اپنے پیشن کو بھی چلائیں, ہم اپنے پروفیشن بھی ایسے چوز کریں کہ کئی ساری چیزوں کا خیال رکھیں بٹ اپنے لیے بہترین راستے چنیں. ناظرین امید ہے آج جن بھی ٹاپکس کے بارے میں ہم نے آج بات کی, تھیمز کے بارے میں بات کی, یہ آپ کے لیے بھی ویلیبل ثابت ہوگی. ناظرین اگلے شمارے میں ملیں گے ایک نیا موضوع لے کے. تب تک کے لیے ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.